ब्रेक से आगे हम वापस, और ब्रेक से पहले बात कर रहे थे, मेजर साहब हमारे साथ कॉल थी उनकी, तो मेजर साहब ने जिस तरह बात की कि वो खुद नहीं जाना चाहते, उनकी फैमिली जाना चाहती है, उनके बच्चे, उनके मिसेज जाना चाहती हैं। जी मेजर साहब, इसमें ऐसा है कि आपके दो तीन तरह की सिनेरियोज बनते हैं। एक तो ये कि खुदा न खास्ता सेपरेशन है और आप बिल्कुल उसका पार्ट ही नहीं बनना चाहते। एक ये है कि आप टेम्परेरीली अभी नहीं बनना चाहते पार्ट, बाद में आप उन्हें ज्वाइन करेंगे। अगर ये सिचुएशन है कि आप बाद में ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसमें ये होता है कि आपकी वाइफ वो अप्लाई कर सकती हैं और आपको आपके पूरे पर्टिकुलर्स उस एप्लीकेशन में आएंगे और वो आपका ये होगा कि नॉन अकैम्पनिंग फैमिली मेंबर्स के तौर पर आपकी डिटेल जाएगी, आपका मेडिकल भी होगा। ये एक मस्ट चीज़ है कि आप अगर साथ नहीं भी जा रहे तब भी आपका मेडिकल ज़रूर होगा और आपकी फैमिली को वीज़ा इशू कर दिया जाएगा और बाद में आप उन्हें ज्वाइन कर सकेंगे। लेकिन मैं इसमें प्रोफेशनली जो सजेस्ट करता हूं वो ये करता हूं कि आप अपने आप को उसका पार्ट बनाइए, वहां लैंड करके फिर आप वापस आ जाइए। आपके पास जो वहां की हम बात नहीं की कि वहां पे जो पीआर को मेंटेन रखने की रिक्वायरमेंट है वो आपके पास 5 साल के अंदर 2 साल फिजिकली वहां रहना जरूरी है। तो आप वहां लैंड करके वापस आ जाएं, 3 साल आपके पास मौजूद होंगे और उस दौरान आप अपने आप को देखें। जब आपका जाने का मूड हो आप उठाएं पासपोर्ट और चले जाएं। तो एक तरीका तो ये। अब एक ये होता है कि नहीं जी आपने लॉन्ग टर्म रहना है यहाँ पर, 3 साल नहीं, आपने यहाँ पर अभी 10-15 साल रहना है और आप अभी अपने आप को इस पार्ट में डालना नहीं चाहते तो भी इट इज़ फाइन। आपको डिक्लेयर किया जाएगा फॉर्म में एज अ नॉन अकैम्पनिंग फैमिली मेंबर और मेडिकल आपका होगा और उस हिसाब से फिर एप्लीकेशन बिल्कुल हो जाएगी। इसमें कहीं पे भी कोई पॉइंट नहीं, इशू नहीं बनेगा। यहाँ पे आपने अभी कई बार जिक्र किया एज का। यस। कहने में आता है कि जो इमिग्रेशन होती है उसमें जो है 50 इयर्स के बाद जो है उसे अप्लाई नहीं किया जाता। ये आपसे मैं जवाब लेती हूँ, लेकिन हमारे साथ इस वक्त कॉलर हैं, कॉल ले लेते हैं। और जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, मैं अहमद बात कर रहा हूँ जी, हासिलपुर से। जी मेरी वाइफ जो है वो कनाडा है, मैंने अपनी फाइल कंप्लीट करके भेज दी, तकरीबन 4 माह हो गए और मैंने फाइल जो सबमिट करवाई थी वो उधर कनाडा से हुई है और तकरीबन 4 माह हो गए इस्लामाबाद पहुंचे हुए, लेकिन मुझे इंटीमेशन कोई नहीं मिला। इसके लिए कितने ड्यूरेशन चाहिए, कोई ऐसी खबर? जी देखें 4 महीने आपके टोटल अगर एप्लीकेशन किए हुए हैं तो उसमें से शुरू का 4 से 6 हफ्ते तो निकल जाते हैं जो मिसिसागा में मतलब कनाडा में प्रोसेसिंग होती है। नहीं सर, एक्चुअली जब फाइल मेरी जी कनाडा से ट्रांसफर हुई इस्लामाबाद में मैसी, उसके बाद 4 महीने हो गए। नहीं, फिर उसमें कहीं पे कोई हिच है, या तो आपकी मेल मिस हुई है। आपने अपना जब फॉर्म फिल किया था उसमें ईमेल एड्रेस दिया था? जी ईमेल नहीं था मेरा, लेकिन अगर आपने देखें बहुत सारे लोग गलती ये करते हैं, उसके अंदर बहुत क्लियर कट लिखा हुआ है कि अगर आप ईमेल एड्रेस प्रोवाइड करेंगे तो वो लीगली उसको ऑप्ट करेंगे और वो आपको ईमेल पे जवाब भेजेंगे और वो आपके पास से मिस हो गया होगा। उसका तरीका है, कोई बात नहीं, आप उसमें अभी रिमाइंडर भेजें और वो ईमेल मिस हुई होगी, आपके स्पैम में चली गई होगी, जंक मेल में चली गई होगी, वहां पर या तो आप डालें नहीं और अगर डालें तो फिर उसको रेगुलरली चेक करें और अपने जंक मेल को भी चेक किया करें। अब दूसरा तरीका यह है कि नॉर्मली वो 4 से 6 हफ्ते में, इस्लामाबाद से बहुत ज्यादा होता है तो 8 हफ्ते में वहां से भी एक्नॉलेजमेंट आ जाती है, जिसको कहते हैं फाइल नंबर मिलना। तो फाइल नंबर मिल जाती है आपको। हमसे बात करने के लिए नियाज। और आपसे मैं बात कर रही थी कि आम लोगों का ये तासुर है कि आफ्टर 50 इयर्स जो है इमिग्रेशन के लिए अप्लाई नहीं किया जाता, क्या ये दुरुस्त है? नहीं जी, देखें ऐसा है कि अगर हम स्किल्ड वर्कर की बात करें 50 इयर्स के बाद भी अप्लाई कर सकते हैं। होता क्या है कि एज के पॉइंट्स हैं, 50 के बाद हर 1 साल के बाद 2-2 पॉइंट्स कम होना शुरू हो जाते हैं। मैक्सिमम पॉइंट्स 10 हैं, फिर 8 हो जाएंगे, कम होते हैं। बिल्कुल, तो वो होता है। लेकिन अगर उनके बाकी चीजों में, एजुकेशन में, इसमें उसमें पॉइंट्स हैं तो वो स्टिल वो अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर ये होता है कि हाँ जी डिस्क्रिशनरी पावर होती है वीजा ऑफिसर की कि वो बाज़ औक़ात इसको ये कहते हैं कि नहीं जी एज बहुत ज़्यादा हो गई है और अब ये यहाँ पर इकोनॉमिकली सेट नहीं हो सकते, सेटल नहीं हो सकते। वो एक मतलब सर्कमस्टेंसेस ऐसे होते हैं जब वो होगा। सही। कॉलर आ गए फिर हमारे साथ इस वक्त, आपकी डिमांड कुछ ज्यादा ही है। हसन है लाहौर से। जी अस्सलाम वालेकुम हसन। वालेकुम सलाम। जी मैंने पूछना था कि मेरी वाइफ ने लॉ किया है, उनका 3 ईयर का एक्सपीरियंस है जी, और मैंने एमबीए किया और 1 ईयर का एक्सपीरियंस बैंक है। किसमें है एक्सपीरियंस? बैंक एप्लीकेशन का क्या हो सकता है अभी प्रोसेस? बैंक में क्या कर रहे हैं आप? मैं अस्करी इन्वेस्टमेंट में होता हूँ। नहीं, जॉब डिस्क्रिप्शन क्या है आपकी? जेडीज आपकी क्या है? वेल्थ मैनेजमेंट एडवाइजर, म्यूचुअल फंड को डील करते हैं। अच्छा,
دیکھیں اس وقت جو پوزیشن ہے اس میں جو 29 کیٹیگریز ہیں اس میں آپ کا ڈائریکٹ تو کہیں پہ بھی نہیں بنتا ہے، نہ آپ کا اور نہ مسز کا جو لا میں بھی کیا ہوا ہے. ہاں لا کر کے اگر وہ ایز اے سوشل ورکر کسی آرگنائزیشن کے ساتھ اٹیچڈ ہیں تو ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ اب کر کیا رہی ہیں. اگر وہ لا کی پریکٹس کر رہی ہیں تو پھر تو ابھی نہیں بنتا ہے ان کا. اب ہر سال یہ جو کیٹیگریز جو ہیں وہ ریوائز ہوں گی. نیکسٹ ریویژن جو ہے وہ جون میں ہوگا، جون 2011 میں. تو اس وقت اگر وہ کیٹیگری ایڈ ہو گئی تو ہو سکتا ہے، ورنہ یہ کہ ارینج امپلائمنٹ اوپینین والا آپشن ہوتا ہے. اگین وہ آپ کے اپنے ایفرٹس ہیں، آپ کے نیٹ ورکنگ وہاں پر ہے، آپ ان کے ذریعے اپلائی کریں. اور وہ نہیں کریں کہ ہاں جی کسی کنسلٹنٹ کے پاس چلے گئے اور $25,000 دے دیا کہ وہ آپ کو جاب ارینج کر کے دیں گے. ایسا نہ کریں، آپ اپنا بھی نقصان کر رہے ہیں. اور میجورٹی کیسز میں یہ ہوتا ہے کہ جی 5 سال کے بعد اور 2 سال کے انتظار کے بعد پتہ چلتا ہے جی کچھ بھی نہیں ہوا اور وہ اپلیکیشن کہیں گئی بھی نہیں، اور آپ کو ایون یہ بھی نہیں پتا ہوتا کہ اپلیکیشن کہیں سبمٹ ہوئی بھی تھی یا نہیں ہوئی تھی. اور آپ نیکسٹ اسٹیپ لیتے ہوئے بھی ڈر رہے ہوتے ہیں کہ اب میں کیا کروں، پرانی اپلیکیشن کا کوئی حوالہ دوں یا نہ دوں. بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. جی آپ سے میں بات کر رہی تھی اور بات بیچ میں رہ گئی، ایج کی بات کر رہی تھی کہ آپ نے کہا کہ پوائنٹس جو ہے ایج بڑھتی ہے تو کم ہوتے جاتے ہیں. وہ میں نے اسکل ورکر کا تو آپ کو بتایا کہ وہ پاسبل ہے. اسی طرح سے ایک اور کیٹیگری ہے، مطلب بزنس کے جو بزنس کیٹیگری میں آپ انویسٹر کیٹیگری ایک ہوتی ہے جس میں آپ 60 سال کے بھی ہیں، کوئی بات نہیں، کوئی ایجوکیشن نہیں ہے آپ کے پاس، کوئی انگلش نہیں ہے آپ کے پاس، لیکن آپ ویل سیٹلڈ ہیں اور آپ اکنامیکلی بہت اچھے یہاں پر ہیں اور آپ کے پاس ایک سرٹن لمٹ سے زیادہ ویلتھ ہے، جو کہ ابھی بالکل آج بلکہ کل پہلا دن ہوگا اب نئی اسکیم کا، جس میں $16 لاکھ کی لمٹ ہے کہ جی $16 لاکھ کے آپ کے پاس ورتھ کے ایسیٹس ہوں، مطلب پراپرٹیز ہوں، بزنس ہو، ان سب کا جو ٹوٹل ہے وہ $16 لاکھ ہو. پھر اس کے بعد اس کے اندر انویسٹمنٹ کی کچھ ریکوائرمنٹس ہیں کہ ہاں آپ کو ایک انویسٹمنٹ کرنی ہوتی ہے. اس میں سب سے بڑا یہ ہے کہ جی آپ اگر جاتے ہیں، خاص کر وہ لوگ جو اپنے بچوں کو باہر پڑھانا چاہتے ہیں، جن کے 3-4 بچے ہیں، اگر وہ ایز اے انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ باہر جا کے پڑھتے ہیں، ان کو جتنا خرچہ ایز اے انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ کرنا پڑتا ہے اس سے بہتر یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو انویسٹر کیٹیگری میں کر لیں تو پوری فیملی وہاں چلی جائے اور پاسپورٹ بھی مل جائیں گے، آنا جانا بھی آسان ہے اور وہاں رہتے ہوئے ایجوکیشن کا خرچہ بھی کم ہے. چلیے تو آپ نے اچھی بات کی. آخر میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ اب تک اتنے عرصے میں کتنے لوگوں کو آپ جو ہے باہر بھجوا چکے ہیں اور 100% کامیاب بھی ہوئے ہیں؟ الحمدللہ میں پچھلے 11-12 سال سے کام کر رہا ہوں اور نمبرز کی کوئی وہ تعداد تو نہیں رکھی ہوئی ہے، لیکن ہنڈریڈز ہیں، مطلب 400-500 آئی وڈ سے 400 پلس تو یہاں سے ہیں جو پاکستان سے ہیں. پھر ہمارا کلائنٹل کچھ وہاں پر بھی ہے، میرا کینیڈا میں بھی آفس ہے، وہاں پر جو ہیں وہ ایک بالکل الگ ہے. وہ تو ایک وہاں پر الحمدللہ کافی اچھا ایک سیٹ اپ ہے. یہاں پھر بھی ہم ابھی نئے ہیں تو اس حساب سے ہے. جی یہاں پہ کہوں گی کہ بہت شکریہ عثمانی صاحب ہمارے پروگرام میں آپ آئے اور آپ نے نہ صرف انفارمیشن دی بلکہ وہ باتیں بھی بتائیں جو آپ کو ایکسپیرینس ہے. بہت شکریہ آپ کا. اور میں اپنے ناظرین سے یہاں کہوں گی کہ آپ کا شکریہ کہ آپ نے پروگرام دیکھا اور اس پروگرام کے لیے آپ ہمیں فیس بک پیج پہ بھی ہمیں جوائن کر سکتے ہیں. آج شام کو یہی والا پروگرام آپ دیکھ سکتے ہیں لائیو وائر پہ جا کر اور اس کے ساتھ ساتھ آپ میل بھی کر سکتے ہیں livewire@businessplus.tv پر. اور یہاں پہ میں یہ کہوں گی ایک بار پھر سے ساجد صاحب آپ کا بہت شکریہ اور آپ لوگوں نے جو ساجد صاحب کے تجربہ مشاہدہ ہے اسے یقیناً معلومات حاصل کی ہوں گی. اگر آپ بھی باہر جانے کے خواہش مند ہیں تو ساجد صاحب سے رابطہ کر سکتے ہیں. لیکن یہاں میں یہ کہوں گی میرا خیال ہے کہ جو ہمارے قومی ترانے کے جو خالق ہیں حفیظ جلندری، ان کا کہنا یہ تھا کہ اپنے ملک میں سب کچھ ہے پیارے. تو یہیں پہ بات ختم کروں گی اور اسی بات کے ساتھ ماہنور سید کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.